मसीह यीशु के अजीम जलाली बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करता हूँ आप सब खुश हैं और खुदा यीशु मसीह में बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं। खुदा की तारीफ़ हो आप सबकी मोहब्बत के लिए, आपकी एप्रिसिएशन के लिए जो आप मेरी वीडियोस के ज़रिए कर रहे हैं। खुदा आप सबको ब्लेस करे। और आज सुबह ही एक बहन ने क्वेश्चन जो है वो किया है कि खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है, बाइबल मुकद्दस इस बारे में क्या बयान करती है। तो इसके ऊपर कुछ बातें हैं, कुछ एक्सप्लेनेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि क्या बाइबल मुकद्दस में ये वर्ड्स मौजूद हैं, खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है, और अगर नहीं है तो लोग क्यों ये वर्ड्स जो हैं वो बोलते हैं, और अगर हैं तो ये कहाँ पर है। तो आज हम जो बात करेंगे इस टॉपिक पर, खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है। इसके लिए सबसे पहली बात मैं इसका जवाब देना चाहूँगा कि बाइबल मुकद्दस के अंदर पैदाइश से लेकर मुकाशवा तक ये वर्ड्स कहीं भी नहीं, खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है, ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ। कहीं भी बाइबल मुकद्दस के अंदर ये वर्ड्स नहीं है, खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है। फिर पता नहीं हम क्यों जो है इन बातों को लेकर आगे से आगे इसको प्रोसीड करते रहते हैं, आगे से आगे इन बातों को लेकर चल रहे हैं। बहुत दफ़ा जब मैं कभी किसी मीटिंग में जाता हूँ तो कोई भाई या बहन जब कोई मीटिंग लीड कर रहा होता है तो वो ये वर्ड्स बोलते हैं कि खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है। और कई दफ़ा जब मैंने उनसे क्वेश्चन किया है कि जी बताएं ये वर्ड्स कहाँ पर हैं, तो वो लाजवाब हो जाते हैं, या फिर वो आगे से दलाइल देना शुरू कर देते हैं कि हाँ जी बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, लेकिन हमें नहीं पता कहाँ पर लिखा हुआ है। तो जब हमें पता ही नहीं कहाँ पर लिखा हुआ है तो फिर हम क्यों ये वर्ड्स अदा कर रहे हैं, क्यों ये बोलते हैं। फिर कुछ लोग जो कहते हैं जी हमने किसी से सुना है। मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने सुन ली है कोई गलत बात तो प्लीज स्टॉप इट, और अगर आपने सुन लिया है तो आप कम से कम कोशिश करें उसके ऊपर रिसर्च करने की, उसके ऊपर कोई डिटेल्ड कोई बात करने की कि अगर आपने सुन लिया है, हाँ जी ये मैंने बात सुनी है, तो मैं इसको सर्च तो कर लूं, मैं इसको देख तो लूं। तो ये जो बातें हैं ये सारी बेतुकी फजूल बातें हैं कि जी मैंने ये कहीं से सुन लिया है, मैंने उसने कहा मैं भी कह दूंगा खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है। हालांकि किताब मुकद्दस में बड़े वाज़े तौर पर लिखा है कि तू खुदा के कलाम में ना कुछ बढ़ाना और ना कुछ घटाना, लेकिन हम जो है खामखाई बातें बढ़ा देते हैं। खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है। तो इसके ऊपर कुछ दलाइल जो हैं वो मैं आपको देना चाहूंगा। सबसे पहले ज़बूर 121 की पहली आयत, मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा। अब इस वर्ष को लेकर मैंने इसके ऊपर कुछ काम किया, रिसर्च किया है। मुझे जो इसके अंदर बड़ी खूबसूरत बात मिली, उसने मेरी आंखें खोल दी। लिखा है कि मैं अपनी आंखें, जहां पे जो वर्ड्स है अपनी आंखें, जो आंखें हैं उसके लिए हिब्रू वर्ड है ईने, ईने, ये इब्रानी वर्ड है ईने, आंखें, यानी कि मैं अपनी आंखें, ईने। ये जो वर्ड ईने है ये पैदाइश 3 बाब उसकी 5 आयत के अंदर भी सेम ये वर्ड है, और ये वर्ड इसका मतलब है आंखें खुल जाना, यानी खुली आंखें, आंखें खुल जाना। अब ज़बूर नवीस जो लिखता है कि मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, तो इसका मतलब है कि मैं अपनी खुली आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा। अब मुझे ये बताइए कि लिखने वाला जो ज़बूर नवीस है वो ये कह रहा है कि मैं अपनी खुली आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, तो इसका मतलब है कि वो खुली आंखों से खुदा का मुकाबला कर रहा है। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। देखें मैंने आपके सामने हिब्रू वर्ड रखा है, इन्हें, इसका मतलब भी खुली आंख है, खुली आंखें। तो जब हम ज़बूर नवीस लिखता है कि मैं अपनी खुली आंखों से अपनी आंखें खोल कर, या मैं अपनी आंखें मेरी खुली हुई हैं, मैं पहाड़ों पर नजर कर रहा हूं कि मेरी कुमक, मेरी मदद कहां से आएगी। तो फिर जब हम ये वर्ड्स बोल रहे हैं कि खुली आंख खुदा का मुकाबला करती है, अब ये मुझे बताएं कि ये बात दुरुस्त है कि वो बात दुरुस्त है। दूसरी बात, गिनती की किताब 24वां बाब 4 आयत, ये वर्ड जरा गौर से सुनिएगा। लिखा है, बल्कि ये उसी का कहना है जो खुदा की बातें सुनता है और सिजदे में पड़ा हुआ खुली आंखों से कादिर मुतलिक की रोया देखता, खुली आंखों से।
देखिए گا ایک اسی کے اندر گنتی کے اندر 24 باب 16 ہے، یہ سیم وہی ورڈز ہیں، بلکہ یہ اسی کا کہنا جو خدا کی باتیں سنتا ہے، سجدے میں پڑا ہوا کھلی آنکھوں سے قادر مطلق کی رویا دیکھتا ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں کھلی آنکھوں سے قادر مطلق کی رویا دیکھ رہا ہے، اور زبور 121 پہلی آیت میں لکھا ہے کہ میں اپنی کھلی آنکھوں سے پہاڑوں کی طرف دیکھ رہا ہوں۔ ہم کہتے ہیں جی کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے۔ What kind of stupidity is that؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم چرچ کو کیا سکھا رہے ہیں؟ چرچ میں کیا پھیلا رہے ہیں؟ چرچ کو کیا باتیں دے رہے ہیں؟ اب ایک بندہ بولے گا جی کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے، اب 4 بندے اور اڈاپٹ کریں گے، وہ بھی کسی نیکسٹ میٹنگ میں جائیں گے، وہ بھی جا کے بولیں گے جی آئیں سب لوگ آنکھیں بند کریں، ہم کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے۔ اور بہت سارے بھائی بہنیں تو یہ آج تک کہتے ہیں کہ جی کلام مقدس میں لکھا ہے، بائبل میں لکھا ہے کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے۔ میرے عزیزو، میں نے خداوند کے زندہ کلام کو بارہا پڑھا ہے، بار بار پڑھا ہے، اگین اینڈ اگین اس کو ریڈ کیا ہے، لیکن مجھے یہ ورڈز کہیں نظر نہیں آئے، کہیں مجھے نہیں ملے کہ جی کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے۔ اٹ از ٹوٹلی ببلیکلی رانگ۔ یہ بائبل میں کہیں بھی یہ ورڈز نہیں لکھے ہوئے۔ میں نے آپ کے سامنے ایکسپلینیشن رکھی ہیں، 2-3 ورسز رکھی ہیں، ہیبرو ورڈ رکھا ہے، آپ چاہیں تو خود بھی اس پہ ریسرچ کریں۔ ہمارا مسئلہ دراصل یہ ہے کہ ہم پڑھتے نہیں ہیں، ہم ریسرچ نہیں کرتے اور سنی سنائی باتوں پر کان دھرتے ہیں، اور وہی باتیں آگے سے آگے ہم لے کر جاتے رہتے ہیں، اور لوگ اڈاپٹ کرتے ہیں، اور ہم جو ہے ایک غلط ڈاکٹرائن جو ہے آگے سے آگے لے کر جو ہے لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں۔ اگر آپ کو میری کسی بات پہ ڈاؤٹ ہے، آپ خود ریسرچ کریں، خود دیکھیں۔ اگر آپ کو یہ ورڈز کہیں مل جاتے ہیں بائبل مقدس میں، مجھے بھی بتائیے کہ جی کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے۔ اور اگر کوئی نیکسٹ کوئی بولتا ہے، کوئی بھائی یا یہ کہتا ہے جی بائبل مقدس میں لکھا ہے، تو اس سے پوچھیں جی مجھے حوالہ بتائیں کہ یہ بائبل مقدس میں یہ ورڈز کہاں لکھے ہیں۔ ہمارے خدا کو اس سے غرض نہیں ہے کہ ہم کھلی آنکھوں سے دعا کرتے ہیں یا بند آنکھوں سے دعا کرتے ہیں۔ مقصد دعا کرنا ہے، آنکھیں بند کرنا یا کھولنا نہیں ہے۔ ہم آنکھیں اس لیے بند کرتے ہیں تاکہ ہمارا جو توجہ ہے وہ ادھر ادھر نہ بھٹکے، ہماری توجہ خدا کی طرف لگی رہے۔ کھلی آنکھوں سے خدا کا مقابلہ کرنے میں اس کا کوئی لاجک نہیں ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم کھلی آنکھیں رکھیں گے تو ہم خدا کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ دس از ٹوٹلی رانگ ڈاکٹر۔ سو میرے عزیزوں، میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے، خدا کے کلام کا بہت تھوڑا سا علم رکھتے ہوئے آپ کے ساتھ یہ بڑے دعویٰ کے ساتھ یہ بات کرنا چاہتا ہوں، کر رہا ہوں کہ یہ ورڈز کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے، یہ بائبل میں نہیں ہے۔ پلیز سٹاپ اٹ، اس کو سٹاپ کریں۔ جو لوگ بولتے ہیں اگر آپ ان کو سٹاپ نہیں کم از کم کر سکتے تو کم از کم ان سے یہ ضرور پوچھیں کہ جی بائبل مقدس میں جو حوالہ ہے وہ ہمیں بتائیں کہ بائبل مقدس کیا بیان کر رہی ہے کہ یہ کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے کہ نہیں کرتی۔ پلیز سٹاپ۔ ہمیں آج ضرورت ہے کہ ہم بائبل مقدس کو تھورلی جو ہے پیدائش سے مکاشفہ تک پڑھیں، اور پھر جو ہے ہم ایسی باتیں کریں اور پھر ایسی باتیں دہرائیں، یہ ہمارے لیے زیادہ اچھا ہے۔ اگر نہیں ہے تو پھر ہم کیوں آگے سے آگے اس کو لے کر جا رہے ہیں اور لوگ اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں۔ سو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، بائبل مقدس خدا کا کلام نہیں ہے، خدا کا کلام ہے، مذاق نہیں ہے۔ اس کو مذاق نہ بنائیں۔ آلریڈی ہمارا بہت زیادہ مذاق بنایا جاتا ہے، بنایا جا رہا ہے، اور مذاق نہ بنے اور نہ ہی مذاق بنائیں، ٹھیک ہے۔ اگین ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں بتانا چاہوں گا، بائبل مقدس کے اندر یہ ورڈز نہیں ہیں کھلی آنکھ خدا کا مقابلہ کرتی ہے، یہ بائبل مقدس کے اندر یہ ورڈز نہیں ہیں۔ پلیز اگر آپ چاہیں تو خود بائبل کو پیدائش سے مکاشفہ تک پڑھ کے دیکھ لیں، آپ کو سارا ڈاؤٹ کلیئر ہو جائے گا کہ یہ ورڈز بائبل کے اندر ہیں کہ نہیں۔ پھر بھی اگر آپ کا کوئی ڈاؤٹ ہے، کوئی شک ہے، کوئی شبہ ہے، کوئی سوال ہے، آپ مجھے ضرور بھیجیں۔ آئی ول ٹرائی کہ میں آپ کے ہر سوال کا جواب جو ہے بڑے بہتر اور اچھے طریقے سے دے سکوں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔